الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله لعلكم تفلحون ہر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جنہوں نے جنات اور انسان کو حقیقی معنوں میں اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے جنات اور انسان کی تحلیق کا حقیقی اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ بارگاہ رب العالمین میں آیا کریں اپنی جبین نیاز کو مالک کائنات کی بارگاہ میں آ کے جھکایا کریں اپنے دست سوال کو کبریا کی بارگاہ میں آ کے پھیلایا کریں اپنی کمر کو حالت رکوع میں اس کی بارگاہ میں آ کے ہم کیا کریں اسی کی تکبیر کی صداؤں کو بلند کیا کریں اسی کی تکبیر کی صداؤں کو بلند کیا کریں اسی کی تسبیح گیت گایا کریں اور اسی کی تحلیل کے آوازوں کو اجاگر کیا کریں چنانچہ ارشاد ہوا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اور میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے حمد و ثنا کے بعد عرب عرب انگنت بے شمار درود و سلام ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی محمد کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وبارک وسلم ہے اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ الصلاۃ والسلام کے اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا اور آپ کی ذات بابرکات کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت
और उनकी रहनुमाई का खूब बंदोबस्त फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इमाम हुदा अलैहि सलातो वसलीम की सीरत तय्यबा में तरह तरह की हसूसियात को वदीयत फरमा दिया था और गुनागू किस्म की सिफात को आपकी ज़ात मुकद्दस का हिस्सा बना दिया था। और इन तमाम बातों से बढ़कर ये कि मेरे आका की ज़िंदगी में कोई सुबह ऐसी नहीं आई, कोई शाम और कोई रात ऐसी नहीं आई, दुखों की कोई घड़ी और शुक्र लम्हा ऐसा नहीं आया जब मालिक कायनात ने अपनी ताईद को, अपनी नुसरत कामिल और अपनी हिमायत बेमिसाल को आपके शामिल हाल ना फरमाया हो। और इन तमाम बातों से बढ़कर ये कि रश्क रब ने अपनी आखिरी किताब हमीद को सैयदुल अरब वल अजम हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अथर में नादिल फरमा दिया था। किताब हमीद का नजूल कोई मामूली वाकया नहीं है बल्कि तारीख इंसानियत के अंदर कोई वाकया भी नजूल कुरान मजीद का मुकाबला नहीं कर सकता। कोई सियासी गलबे की बात हो या इक्तसादी गलबे की बात हो या समाजी तब्दीली की बात हो, कोई भी इतनी बड़ी तहरीक कायनात के लोगों ने अपनी आंखों से नहीं देखी जितनी बड़ी तहरीक हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारक के अंदर बपा करके दिखला दी। हजरत ग्रामी कदर वो तहरीक एक ऐसी हमागीर तहरीक थी जिसने रूहानियत की भी इसलाह की और मादियत की भी इसलाह की। मदीना तय्यबा की रियासत के मॉडल के हवाले से आए दिन हम नारों को सुनते रहते हैं, लेकिन उन नारों को लगाने वाले लोग मदीना तय्यबा के फकत एक मामूली से एस्पेक्ट यानी सोशल वेलफेयर की बात करते हैं। और इस हवाले से मदीना तय्यबा की रियासत को कई मरतबा डेनमार्क के साथ, कई मरतबा ऑस्ट्रेलिया के साथ, कई मरतबा कैनेडा के साथ, कई मरतबा इंग्लिस्तान के साथ गुड़मुड़ कर दिया जाता है और यूं महसूस होता है गोया इंग्लिस्तान के लोग, गोया डेनमार्क के लोग, गोया ऑस्ट्रेलिया के लोग जो हैं वो रियासत मदीना के बशिंदे हैं और हम लोग जो हैं थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर रहने वाले लोग शायद रियासत मदीना से बहुत ही दूर हैं। ये खान साहब का नारा अक्सर आपको सुनने को मिलता रहता है और आपको इस बात का पता है कि मैंने अगर खान साहब पर तनकीद अगर कभी की है तो मियाँ साहब की मोहब्बत की वजह से नहीं की बल्कि खालिसतन किताब व सुन्नत के तनाजुर में की है, इसलिए कि मेरा वी एन मियाँ साहब के बारे में भी आप अच्छी तरह जानते हैं कि मैं इस बात को समझता हूँ कोई भी शख्स वक्त दुनियादारी की बुनियाद के ऊपर जो है अगर वो रियासत की इसलाह करना चाहता है वो कामयाबी के साथ ये काम कभी भी नहीं कर सकता। उसकी वजह यह है अगर मादियत का अरूज ही हर चीज़ होता तो मैंने कुछ जुमे पहले आपके सामने इस बात को रखा था, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की तालीम के लिहाज से अहमदाबाद का बिजनेस कॉलेज जो है पाकिस्तान से कहीं आगे निकल चुका है। इसी तरह मैंने आपके सामने इस बात को रखा था बेंगलोर के अंदर IIT की जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है वो इस वक्त दुनिया के अंदर रैंकिंग के एतबार से मैसाच्यूसेट्स का मुकाबला करता है। इसी तरह जो है बड़े बड़े इदारों के मुकाबले के ऊपर उनका इंस्टीट्यूट इस वक्त पहुँच चुका है, बड़े बड़े मेडिकल कॉलेज भी वहाँ पर मौजूद हैं। और जहाँ तक ताल्लुक है जुबान अंग्रेज़ी की बात का तो इंग्लिस्तान के लोगों के मुकाबले के ऊपर, अमरीका के लोगों के मुकाबले के ऊपर हम ये बात का मुशाहदा कर सकते हैं कि हिंदुस्तान के छोटे छोटे बच्चे भी बड़ी फ्लुएंटली इंग्लिश बोलते हुए नजर आते हैं। हजरात ग्रामी कदर हमने मादियत के उरूज ही के हवाले से ये सारे के सारे काम करने थे तो सच्ची बात यह है हमें इस मुल्क को अलहदा करने की कोई ज़रूरत ना थी। हमने डिफेंस के ऊपर बहुत बड़ा बजट एलोकेट किया अपनी सरहदों के दिफा के लिए, इसलिए कि इंडिया से हमें थ्रेट था। हजरात ग्रामी कदर अगर फकत मादियत का उरूज ही हमारा हदफ होता तो हमें इतने बड़े मुल्क से अलहदा होने की क्या ज़रूरत थी, लेकिन हजरात ग्रामी कदर हकीकी बात यह है हम इंडिया से इसलिए अलहदा नहीं हुए थे कि हमें टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट चाहिए थी, हम इंडिया से इसलिए ज़्यादा नहीं हुए थे कि हम फकत दुनियावी एजुकेशन में तरक्की करना चाहते थे, हम इंडिया से फकत इसलिए ज़्यादा नहीं हुए थे कि हम बड़े बड़े हस्पतालों का और बड़े बड़े इदारों का क़याम करना चाहते थे, बल्कि इंडिया से हमारे जुदाई की बुनियादी वजह यह थी कि हम एक ऐसी रियासत का हसूल चाहते थे जहाँ पर अल्लाह तबारक व ताला की हाकमियत हो, जहाँ पर पैगम्बर ज़मा मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इक्तदा हो, जहाँ पर उनके फरामीन वादेहा के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजार सकें। हजरात ग्रामी कदर जमहूरियत का वो तस्वुर जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान को हासिल किया गया, बाद में इस तस्वुर को मगरबी जमहूरियत के साथ उसी अंदाज में गुड़मुड़ कर दिया गया कि आज पाकिस्तान की जमहूरियत भी मगरबी जमहूरियत का एक चरबा नजर आती है। हकीकी बात यह है हम जमहूर के फैसलों को सितश की नज़र से देखते हैं, हम उसकी तहसीन करते हैं, मगर उन अमूर के अंदर जो अमूर जो हैं जिनका ताल्लुक अमूर मुल्की के साथ है, जिनका ताल्लुक असरी अमूर के साथ है, जिनका ताल्लुक मादियत के साथ है, अगर डैम बनने की बात आए, अगर डिफेंस बजट एलोकेट करने की बात आए, अगर सदर और वजीर आजम के इख्तियारात के दरमियान तवाजन की बात आए, अगर मुकन्ना के हदूद की बात आए,
अगर अदलिया के इख्तियारात की बात आए तो जमहूर का फैसला हमारी सर आंखों के ऊपर है, लेकिन हम ऐसी जमहूरियत को किसी भी तौर के ऊपर कबूल करने के ऊपर आमादा और तैयार नहीं है जिस जमहूरियत के अंदर हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन के ऊपर या अल्लाह तबारक व तआला के कुरान मजीद के ऊपर मुकन्ना के लोगों की राय को तरजीह दी जाए। हजरत ग्रामी कदर कौमी असम्बली के एक शरीयती फैसले की बात नहीं करता बल्कि इजमाई फैसले की बात करता हूँ। पूरी की पूरी कौमी असम्बली एक तरफ हो, कुरान मजीद की तनहा एक आयत एक तरफ हो, रब्बे काबा की कसम है पूरी कौमी असम्बली उसको सुपरसीड नहीं कर सकती। इसी तरह पूरी कौमी असम्बली यूनैनिमसली एक डिसीजन ले और वह डिसीजन हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन वादिया के साथ मुताबकत ना रखते हों तो रब्बे काबा की कसम है पूरी कौमी असम्बली का इजमाई फैसला जो है उसको रद्द कर दिया जाएगा। लेकिन पैगम्बर जमा हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस तैयबा के प्रांश को नहीं आने दिया जाएगा। हजरत ग्रामी कदर पूरे मुल्की को चलाने के लिए हम आईने पाकिस्तान के भी पाबंद हैं और मुल्क के इदारों के भी पाबंद हैं, लेकिन जहाँ पर हम इस बात को महसूस करेंगे और जहाँ पर महसूस करते हैं और जहाँ पर महसूस करते रहे कि ये फैसले जो हैं ये हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसलों के साथ मुतसादिम हैं, ये फैसले जो हैं रब्बे करीम के कुरान के फैसलों के साथ मुतसादिम हैं, तो रब्बे काबा की कसम हमने पहले भी उन बातों को नहीं मानना था, आज भी उन बातों को नहीं मानते और कल भी इन बातों को नहीं मानेंगे। हजरत ग्रामी कदर मौत के दिन तक इस बात का ऐलान करते रहेंगे। मियाँ साहब का दौर हो, हान साहब का दौर हो, जरदारी का दौर हो, हजरत ग्रामी कदर मुकन्ना की बात हो या अदलिया की बात हो, हमारे सर आंखों के ऊपर है। इदारों का एहतराम करना हमारे ऊपर लाजिम है, हम इदारों के दायरा कार को तस्लीम करते हैं, लेकिन उस वक्त तक तस्लीम करते हैं जब तक इदारे हजरत रसूलुल्लाह के फरामीन के ऊपर सुपरसीड करने की कोशिश नहीं करते, जब तक इदारे अल्लाह तबारक व ताला की आयात मुहकमात के ऊपर सुपरसीड करने की कोशिश नहीं करते, जब वो आयात मुहकमात पर और जब वो हजरत रसूलुल्लाह के फरामीन के ऊपर सुपरसीड करने की कोशिश करेंगे, फिर एहसान लई जहीर का ये गुनाहगार बेटा टंके की चोट ये बात कहेगा, वमल्लम यहकुम बिमा अंजलल्लाह फाउलाइका हुमुल जालिमून, वमल्लम यहकुम बिमा अंजलल्लाह फाउलाइका हुमुल फासिकून। जो परवरदिगार आलम के हुक्मों के मुताबिक फैसले नहीं करता वो जालिम है, जो परवरदिगार आलम के नादिल करदा हुक्मों के मुताबिक फैसले नहीं करता वो फासिक है। और हजरत ग्रामी कदर कुफर का फतवा हम इसलिए नहीं लगाते कि हम ये बात समझते हैं कि कुफर का फतवा उन लोगों के लिए है जो बागी हैं, जो मुआनिद हैं, जो दिली तौर के ऊपर किसी भी तौर के ऊपर अल्लाह तबारक व ताला के अहकाम को कबूल करने के ऊपर तैयार नहीं हैं, जो किसी तसाहुल की वजह से, किसी कुताही की वजह से, किसी गफलत की वजह से, किसी मजबूरी की वजह से, किसी बैनुल अक्वामी दबाव की वजह से अल्लाह तबारक व ताला की हाकमियत को कायम नहीं करते, हम उनको जालिम तो कहेंगे, फासिक तो कहेंगे, लेकिन एहतियात के दायरे में रहते हुए कुफर का फतवा उनके ऊपर नहीं लगाएंगे। कुफर का फतवा उन लोगों के लिए है जो अल्लाह तबारक व ताला की आयात मुहकमात को नहीं मानते, जो पैगम्बर जमा हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत इल्लाही खालिदा को नहीं मानते। हजरत ग्रामी कदर यही वजह है कि मैंने अल्लाह तबारक व ताला के फजल व करम से गुज़श्ता कई दहाइयों के दरमियान अल्लाह तबारक व ताला के फजल व करम से इर्तिकाई सफर करने के साथ साथ अपने आप को बिल्कुल सियासी जमातों के साथ जो है उनकी हाशिया बरदारी से अलहदा किया हुआ है, इसलिए कि अगर मैं अपनी जुबान को बेचकर, अपने कलम को बेचकर, अपने तखयलात को बेचकर, अपने तफक्कुरात को बेचकर हान साहब के करीब होना चाहूँ, अल्लाह की कसम मुझे कोई भी नहीं रोक सकता। अगर मैं मियाँ साहब के करीब होना चाहूँ मुझे कोई भी नहीं रोक सकता, लेकिन मैं ये बात समझता हूँ एक आवाज मुआशरे में ऐसी होनी चाहिए जो अल्लाह तबारक व ताला की हाकमियत की बात करे, एक आवाज मुआशरे में ऐसी होनी चाहिए जो पैगम्बर जमा हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के गलबे की बात करे। हजरत ग्रामी कदर चाहे मेरा कोई बेटा हो, चाहे मेरा कोई भांजा हो, या चाहे मेरा कोई भाई हो, अगर वो मुस्लिम लीग के साथ है उसकी अपनी मर्जी है, लेकिन मैं मुस्लिम लीग का वकील कभी भी नहीं बन सकता। अगर कोई मेरा भांजा भतीजा या भाई जो है वो तहरीक इंसाफ के साथ मिल जाता है
हजरत ग्रामी कदर मुझे उसको मिलने की कोई परवाह नहीं है, इसलिए कि मेरी निगाह वजारत के ऊपर नहीं होती, मेरी निगाह मुशावरत के ऊपर नहीं होती। हजरत ग्रामी कदर नजर अगर मेरी होती है तो जामे कोसर पे होती है, निगाह अगर मेरी होती है तो शिफात मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर होती है। और अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से मैं ये बात बरमला तौर पर कहता ही रहूंगा, मुझको शाहों की हुशामत का सलीका ही नहीं, जहीर के लब हिलते हैं पैगंबर की सनाहानी में। हजरत ग्रामी कदर अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से मुझे ये बात का अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से शरह सदर हासिल है कि हजरत ग्रामी कदर इंसान अपने इंटेलेक्ट को बेचकर, इंसान अपनी जहानत व फतानत को बेचकर, इंसान अपने कलम को बेचकर, इंसान अपने तहयुलात को बेचकर ओहदे तो हासिल कर सकता है लेकिन रब्बे कदीर की रजा को हासिल नहीं कर सकता। हजरत ग्रामी कदर हमें हनीफा होना चाहिए। हजरत ग्रामी कदर कई लोग जो हैं हमारी इस तरह की बातों को भी कोट करते हैं, और आज मैं इस शुबे का अजाला करके बात को मजीद आगे आपके सामने बढ़ा देना चाहता हूँ। कभी मियाँ साहब के साथ मुलाकात का हवाला, कभी हान साहब के साथ मुलाकात का हवाला। हजरत ग्रामी कदर आज भी कहीं हान साहब मुझे नजर आएंगे तो मैं उनको सलाम ले लूंगा, आज भी मियाँ साहब कहीं नजर आएंगे मैं उनको सलाम ले लूंगा, आज भी मेरे मुल्क का कोई बड़ा सियासी रहनुमा मुझे नजर आएगा मैं उसको सलाम ले लूंगा, इसलिए कि मेरे ही मुल्क का रहनुमा है। लेकिन हजरत ग्रामी कदर मेरी वफादारियां ना इसके लिए हैं, ना उसके लिए हैं, ना मियाँ साहब के लिए हैं, ना खान साहब के लिए हैं। हजरत ग्रामी कदर जिसने वफादारियां का, जिसने वफादारियों के जरिए अपने लिए बेनिफिट को हासिल करना होता है, वो अपनी जुबान को लचक देता है, वो अपनी जुबान को गोल करता है, वो अपनी जुबान को बोड़ता है। और जिसने अल्लाह तबारक व तआला की रिजा को हासिल करना होता है उसकी निगाह न मियाँ साहब के चेहरे पे होती है, न हान साहब के चेहरे पे होती है, नजर उसकी अगर किसी पे होती है या रब के कुरान पे होती है या काली कमली वाले के फरमान पे होती है। हजरत ग्रामी कदर अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से मेरा इस बात के ऊपर यकीन है कि अल्लाह तबारक व तआला अल्लाहु इलाहुल आलमीन है, अल्लाह तबारक व तआला रब्बुल आलमीन है, अल्लाह तबारक व तआला हकीकी बादशाह हैं। हजरत ग्रामी कदर मैंने इस बात को महसूस किया कि जहां पर अल्लाह की रबूबियत की बात आती है पूरी कायनात का हर मुसलमान उसको परवरदिगार मानने पर तैयार है, पूरी कायनात का हर काफिर उसको परवरदिगार मानने पर तैयार है, लेकिन जहां पर माबूदियत की बात आती है अल्लाह की, अब माबूदियत के साथ साथ शजर के सामने झुकने वाले लोग भी मिल जाएंगे, इसी तरह पत्थर के सामने झुकने वाले लोग भी मिल जाएंगे, मरकदो मीदार के सामने झुकने वाले लोग भी मिल जाएंगे, गुम्बद और दीवार के सामने झुकने वाले लोग भी मिल जाएंगे, अल्लाह की अलूहियत के साथ शरीक करने वाले बहुत से लोग आपको नजर आ जाएंगे। लेकिन हजरत ग्रामी कदर उससे अगली स्टेज जो है वो मालिक-ए-नास की स्टेज है, कुल औज़ु बिरब्बिन-नास मालिक-ए-नास इलाह-ए-नास, जहां पे परवरदिगारे आलम की रबूबियत का हर शख्स कायल है वहां पर अलूहियत में शराकत हो रही है, और जहां पर अल्लाह की बादशाहत की बात आती है, जहां पर अल्लाह की हाकमियत की बात आती है, जहां पर इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह की बात आती है, जहां पर अफ हुक्म अल जाहिलियत यबगून की बात आती है, जहां पर अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू के इक्तदार की बात आती है, जहां पर अल्लाह की आयत बय्यिनात को इंप्लीमेंट करने की बात आती है, जहां पर पैगंबर जमा की शरीयत के तनफीस की बात आती है। हजरत ग्रामी कदर मुस्लिम समाज के अंदर आटे में नमक के बराबर वो लोग बाकी बच जाते हैं जो अल्लाह की हाकमियत के साथ तमस्सुक को इख्तियार करते हैं। ऐसे आलम में कोई शजमिया साहब के पीछे भागता है, ऐसे आलम में कोई शख्स खान साहब के पीछे भागता है, लेकिन हजरत ग्रामी कदर हम अक्सरियत में हों तब भी, हम अकलियत में हों तब भी, हम गालिब अकलियत में हों तब भी, हत्ता के मैं अकेला हूं तब भी, अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से जब तक सांस और सीने का रिश्ता बाकी है, जब तक जुबान और कुव्वत गोयाई का रिश्ता बाकी है, जब तक दिमाग और फिक्र का रिश्ता बाकी है, रब्बे कदीर की हाकमियत का नारा लगाता रहूंगा, उसकी हाकमियत की तरफ बुलाता रहूंगा। हजरत ग्रामी कदर अल्लाह तबारक व ताला की हाकमियत से बड़ा सुनहरा हाब मेरी आंखों के अंदर कोई भी मौजूद नहीं है। मदीना की रियासत ऐसे नहीं बनती कि सूद के काउंटर भी खुले हों, मदीना की रियासत ऐसे नहीं बनती
کہ شراب کی بھٹیاں بھی کھلی ہوں۔ مدینہ کی ریاست ایسے نہیں بنتی کہ حضرات گرامی قدر کہبہ گری کے اڈے بھی کھلے ہوں۔ مدینہ کی ریاست تب بنتی ہے جب کہبہ گری کے اڈوں کو بند کر دیا جاتا ہے۔ مدینہ کی ریاست تب بنتی ہے جب سودی لین دین کے تمام اداروں کو بند کر دیا جاتا ہے۔ مدینہ کی ریاست تب بنتی ہے جب شراب کی بھٹیوں کو بند کر دیا جاتا ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے، کیا تم ہان صاحب کے دور سے کچھ سبق نہیں سیکھا؟ افسوس کی بات یہ ہے، کیا تم نے میاں صاحب کے ماضی سے کوئی سبق نہیں سیکھا؟ کیا میاں صاحب نے کبھی شراب کی بھٹیوں کو بند کرنے کا ذکر کیا؟ کیا کبھی انہوں نے بدارے گناہ کو بند کرنے کا ذکر کیا؟ کیا کبھی انہوں نے کعبہ گری کے اڈوں کو بند کرنے کا ذکر کیا؟ رب کعبہ کی قسم ہے، ان لوگوں کے اندر وہ گرس موجود نہیں ہے، ان کے اندر وہ جرات اور گفتار اور کردار موجود نہیں ہے کہ ان چیزوں کو بند کر سکیں۔ رب قدیر کی قسم ہے، میں اپنی آنکھوں کے سامنے اس وقت کو آتا دیکھ رہا ہوں۔ ایک دن آئے گا اس ملک کے اندر حضرت رسول اللہ کا نظام آئے گا، اس ملک میں اللہ کی حاکمیت کا دور ضرور آئے گا۔ حضرات گرامی قدر اس لیے آئے گا کہ لوگ ہر دور کے اندر دیکھتے رہے، مہنگائی بڑھتی رہی، لوگ ہر دور میں دیکھتے رہے، یہاں پہ چوریاں ڈکیتیاں بڑھتی رہیں، لوگ ہر دور میں دیکھتے رہے، یہاں پہ قتل و غارت گری کے بازار گرم ہوتے رہے۔ حضرات گرامی قدر اس ملک کو نظام کی ضرورت ہے تو کالی کملی والے کے نظام کی ضرورت ہے، جس نے ایسا نظام عدل قائم فرما دیا کہ آپ کی بارگاہ رسالت مآب میں بنو مخزوم کی فاطمہ کی سفارش کی گئی کہ آقا بڑے حسب و نسب والی ہے، بڑے نام و مقام والی ہے، بڑی شان و شوکت والی ہے، آقا اگر اس کے ہاتھ کو کاٹ دیا گیا بنو مخزوم کی تو ناک کٹ جائے گی۔ تو میرے آقا نے کہا تھا، لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدھا، اگر محمد کا قلب اتھر ہو، خدیجہ کا لخت جگر ہو، علی کا نور نظر ہو، حسن و حسین کی مادر محترم ہو، سیدۃ النساء اہل الجنہ ہو، فاطمہ بھی اگر چوری کرے نبی اس کے بھی ہاتھ کو کاٹ ڈالے گا۔ حضرات گرامی قدر دکھ کی بات یہ ہے، کوئی حافظ قرآن ہے، کوئی دین کا عالم ہے، کوئی مسند نشین ہے، کوئی شیخ الحدیث ہے، جب سیاست کی بات آتی ہے اس کو میاں صاحب نظر آتے ہیں، اس کو ہان صاحب نظر آتے ہیں۔ وہ کیا تم نے مرنے کے بعد ہان صاحب کو جواب دینا ہے؟ کیا تم نے مرنے کے بعد میاں صاحب کو جواب دینا ہے؟ حضرات گرامی قدر ہم نے مرنے کے بعد رب قدیر کی عدالت میں پہنچ جانا ہے، ہم نے مرنے کے بعد رب قدیر کے پاس پیش ہو جانا ہے۔ ایسے عالم کے اندر انسان کے کام اس کا سرمایہ نہیں آئے گا، ایسے عالم میں اس کے کام اس کا اثر و رسوخ نہیں آئے گا، ایسے عالم میں اس کے کام اس کے سماجی تعلقات نہیں آئیں گے، ایسے عالم میں اس کے کام اس کے سماجی روابط نہیں آئیں گے، ایسے عالم میں اس کے کام اس کی شہرت نہیں آئے گی، ایسے عالم میں اس کے کام اس کا منصب نہیں آئے گا۔ ایسے عالم میں اس کے کام اگر کوئی چیز آئے گی، رب قدیر کا خوف کام آئے گا، یا مدینے والے کی محبت کام آئے گی، یا نظام الہی کے لیے جستجو کرنے کی جو جستجو کرنے کی خواہش ہے وہ کام آئے گی۔ حضرات گرامی قدر میں کئی مرتبہ لوگوں کو سمجھانے کے لیے، اب بات اگر اس طرف نکل گئی ہے تو اسی طرف تھوڑی سی بات کو مزید آگے بڑھا دینا چاہتا ہوں۔ حضرات گرامی قدر میں نے ہمیشہ آپ کو اس بات کی تلقین کی ہے اور آئندہ بھی کرتا رہوں گا، اپنے علاقے کے اندر جب ووٹ ڈالنے کی باری آتی ہے تو حضرات گرامی قدر نہ سرمایہ دار کو دیکھیے، نہ جاگیردار کو دیکھیے، نہ گنڈوں کو دیکھیے، نہ بدماشوں کو دیکھیے، نہ پارٹی کو دیکھیے، نہ برادری کو دیکھیے، بلکہ دیکھیے آپ کے علاقے کے اندر نظام الہی کی بات کرنے والا کون ہے، نظام مصطفیٰ کی ترجمانی کرنے والا کون ہے۔ حضرات گرامی قدر اس لیے کہ دنیا کے اندر تو ووٹوں کی گنتی ہوتی ہے، قیامت کے دن ووٹوں کو تولا جائے گا۔ حضرات گرامی قدر ایسے عالم کے اندر دنیا کے اندر تو ووٹوں کی گنتی کے نتیجے میں لوگ برسر اقتدار آ جاتے ہیں، لیکن قیامت کے دن آپ کے ووٹ کا تول ہوگا۔ حضرات گرامی قدر ایک ایک ووٹ کو جب تولا جائے گا تو کئی مرتبہ آپ کا تنہا یہ ووٹ جو ہے آپ کی نجات کا اس لیے سبب بن سکتا ہے کہ آپ نے ووٹ اپنے مفاد کے لیے نہیں ڈالا، آپ نے ووٹ اپنی دنیاوی ضرورت کے لیے نہیں ڈالا، آپ نے ووٹ جو ہے اپنے دنیاوی مفاد کے لیے نہیں ڈالا، بلکہ آپ نے ووٹ اگر ڈالا رب قدیر کی کبریائی کے لیے ڈالا، آپ نے ووٹ اگر ڈالا مدینہ والے کی مصطفائی کے لیے ڈالا۔ حضرات گرامی قدر یہ ووٹ قیامت کے دن آپ کے لیے تولا جائے گا۔ فاما من ثقلت موازینہ، اللہ نے قیامت کے دن میزانوں کے تلنے کی بات کی ہے۔ حضرات گرامی قدر کئی اعمال اتنے بھاری ہوتے ہیں کہ وہ چھوٹے چھوٹے اعمال کو کھا جاتے ہیں، اور کئی اعمال اپنی قباحت کے اندر اتنے وزنی ہوتے ہیں کہ وہ بڑے بڑے اعمال کو کھا جاتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر حضرت رسول اللہ نے یہ بات کہی تھی کہ کئی لوگ ایسے ہوں گے جن کی نیکیاں تو ہما کے پہاڑوں کے برابر ہوں گی،
थी, लेकिन हलवत के गुनाहों की वजह से उनकी नेकियां 12-12 हो जाएंगी। हजरत ग्रामी कदर, आज बहुत से लोग इंटरनेट के जरिए, मोबाइल टेक्नोलॉजी के जरिए, दाएं बाएं के कामों के जरिए हजरत ग्रामी कदर ऐसे कामों में मुलव्वस हो जाते हैं जिसके नतीजे के अंदर उनकी तहज्जुद गुजारियां, जिसके नतीजे के अंदर उनकी सब जिंदादारियां, जिसके नतीजे के अंदर उनकी तस्बीहात, जिनके नतीजे के अंदर उनकी तहलीलात, जिनके नतीजे के अंदर उसका इस्तिगफार, सब का सब जाया हो जाएगा। इसलिए कि हलवत के अंदर हराम कारी इर्तिकाब करने वाले लोग किस मुंह से परवरदिगार आलम की बारगाह में खड़े होंगे। हजरत ग्रामी कदर, यही बात जो है मैं आपके सामने कहना चाहता हूँ। तन्हा अकीदा ए तौहीद इंसान के लिए कितना वजनी है। हदीस पाक में ऐसे शख्स की मिसाल आई है जिसके हर पल, जिसके सारे नामा या माल में से हर वो अमल बरामद होगा जो उसके लिए तबाही का सबब होगा, जो उसके लिए बर्बादी का सबब होगा, जो उसके लिए हलाकत का सबब होगा। हजरत ग्रामी कदर, इंसान इस बात को समझ जाएगा अब बचने की कोई सबील मौजूद नहीं है, अब बचने का कोई रास्ता मौजूद नहीं है। यकालक उसके नामा या माल में से एक पर्ची बरामद होगी। हदीस बताका ने हमें यह बात समझा दी, हदीस बताका ने हमें इस बात का पता बतला दिया। हजरत ग्रामी कदर, पर्ची होगी जब उसको दाएं पलड़े में डाला जाएगा, दाया पलड़ा पूरा का पूरा वजनी हो जाएगा, गुनाहों के पछतारे उस एक पर्ची के मुकाबले में बिल्कुल हल्के हो जाएंगे। आदमी हैरान हो जाएगा। हदीस बताका के मुताबिक एक छोटी सी पर्ची ने मेरे सारे के सारे बुरे अमाल को बर्बाद करके रख दिया, मेरे सारे के सारे बुरे अमाल को हड़प करके रख दिया। उस पर्ची को देखा जाएगा, उसके ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह तहरीर होगा। हजरत ग्रामी कदर, तन्हा ला इलाहा इल्लल्लाह की वजह से उसका दाया पलड़ा भारी हो जाएगा। हजरत ग्रामी कदर, यही बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ। हमने ये वतन अगर हासिल किया, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह की बुनियाद पर हुक्म हासिल किया, हमने ये वतन अगर हासिल किया, अल हुक्मु लिल्लाह की बुनियाद पर हासिल किया, हमने ये वतन अगर हासिल किया, अल्लाह की हाकमियत के लिए हासिल किया, हमने ये वतन अगर हासिल किया, पैगंबर जमा की शरीयत की अमलदारी के लिए हासिल किया, और इंशाल्लाह हमें ये काम पूरा मन तरीके से इस मुल्क में करने हैं। हजरत ग्रामी कदर, कई लोग बड़ा घबराते हैं, कहते हैं शरीयत के निफाज की बात करें इंसान लापता हो जाता है, इंसान को उठा लिया जाता है, इंसान को थ्रेट कॉलें आना शुरू हो जाती हैं, इंसान को धमकियां मिलना शुरू हो जाती हैं, इंसान पर शिद्दत पसंदी के लेबल लगना शुरू हो जाते हैं। हजरत ग्रामी कदर, अल्लाह तबारक व ताला के फजल करम से हमारी जिद्दोजहद असूली है, आईनी है, पुरामन है, दस्तूरी है, 73 के आईन के मुताबिक है, करारदाद मकासद के मुताबिक है। हम इदारों के साथ वफादार हैं, हम अपनी कौम के साथ वफादार हैं, हम पाकिस्तान के साथ वफादार हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला के फजल करम से ये बात कहने में हक बजानब हैं। अगर जिए भुट्टो का नारा इस मुल्क में लग सकता है, अगर नए पाकिस्तान का नारा इस मुल्क में लग सकता है, अगर मुस्लिम लीग के लोग नए डैम नए पुलों का नारा इस मुल्क में लगा सकते हैं, तो अल्लाह तबारक व ताला के फजल करम से यहां पर ला इलाहा इल्लल्लाह की अमलदारी का नारा लगाने का हमको भी हक हासिल है। एक अरसा पहले यहां बाद इदारों के लोग आए, उन्होंने मेरे सामने इस बात को रखा और मुझसे ये बात कही, अल्लामा साहब आप बड़ी इस्लाम के निफास की बात करते हैं, आप इस मुल्क के अंदर शरीयत की अमलदारी की बात करते हैं, आप क्या चाहते हैं? मैंने कहा मैं जो भी कहता हूं हजरत कायद आदम के विजन के मुताबिक कहता हूं, हजरत अल्लामा इकबाल के विजन के मुताबिक कहता हूं। उन्होंने स्टेट को हासिल किया, इस्लामिक वेलफेयर स्टेट के तौर पे हासिल किया। अगर इस मुल्क के अंदर इस्लाम नाफिज नहीं होना तो कहां पे नाफिज होना है? हजरत ग्रामी कदर, हम दलाइल के जरिए, बराहीन के जरिए, अदिल्ला के जरिए इस बात को वादे कर देना चाहते हैं कि अल्लाह की कसम कायद आदम रहमतुल्लाह अलैह ने और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने एक सेकुलर रियासत के लिए जिद्दोजहद नहीं की थी। उन्होंने जिद्दोजहद अगर की थी रब्बे कदीर की हाकमियत के लिए की थी, पैगंबर जमा हजरत मोहम्मद करीम की शरीयत की अमलदारी के लिए की थी, वगरना दिल्ली का रहने वाला भी पंजाबी बोलता था, अमृतसर का रहने वाला भी साग खाता था,
लस्सी पीता था। हम उससे अलहदा किस लिए हुए? इसलिए कि उसका नाम बशिंग सिंह था, हमारा नाम अब्दुल्ला था। हम उससे इसलिए अलहदा हुए, उसका नाम जोगिंदर सिंह था, हमारा नाम अब्दुस्सलाम था। हमने ये जुदाई और बंटवारा इसलिए हासिल किया था कि हम पैगंबर जमा मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत थे और अल्लाह अकबर के नारों को लगाने वाले थे और वो वेदों को पढ़ने वाले और हनुमान के नारों को लगाने वाले थे। हजरात ग्रामी कदर, दुख की बात यह है, जो उठता है वो जनाबे वाला मियां साहब की बात करता है, जो उठता है खान साहब की बात करता है, उनको इसके अलावा कोई रास्ता नजर नहीं आता। हजरात ग्रामी कदर, मुझे ये बात बतलाइए अदलिया, मुझे ये बात बतलाइए मुकन्नना, मुझे ये बात बतलाइए ब्यूरोक्रेसी, कब तक उन डायरेक्शंस के ऊपर चलेगी जो डायरेक्शन हमें मगरबी समाज के अंदर मर्ज करते हैं, वो डायरेक्शन जो हमारी शनाख्त को खा जाती है, वो डायरेक्शन जो हमारी मुसलमानियत के ऊपर एक सवालिया निशान को खड़ा कर देती है, वो डायरेक्शन जो हमें काल अल्लाह व काल रसूल के नारों को लगाने से रोकती है। हजरात ग्रामी कदर, और फिर हमें ये बात कहना पड़ती है, अफा हुक्मल जाहिलियत यबगून, अफा हुक्मल जाहिलियत यबगून, अफा हुक्मल जाहिलियत यबगून, वमन अहसनु मिनल्लाहि हुक्मल लिकौमी युकिनून। क्या लोग जाहिलियत के जाब्तों के पीछे भागते रहेंगे, जबकि परवरदिगार आलम के कानून से बेहतर कानून कोई भी नहीं हो सकता। हजरात ग्रामी कदर, पता मसला क्या है? मसले तीन हैं। मसला नंबर एक पार्टी की पूजा, मसला नंबर दो बरादरी की पूजा, मसला नंबर तीन पेट की पूजा। जब तक हम इन तीन चीजों से आजाद नहीं होंगे, अल्लाह की हाकमियत का नारा बुलंद नहीं हो सकता। मईशत की गुत्थियों को सुलझाने के बड़े ख्वाब देखे, लेकिन मुल्क माशी तनसुली की गहराइयों और दलदलों में उतरता हुआ नजर आ रहा है। हान साहब न जाने वो कौन सा कौमी खजाने के अंदर करोड़ों अरबों डॉलर छोड़ के गए हैं, कि शहबाज शरीफ साहब डिफॉल्ट होने की बातें कर रहे हैं और 10-10% पे स्लिपों के अंदर इजाफे की बातें करने वाले आज 10-10% पुलिस के इदारों से और दीगर महकमों से मुलाजमों की तनहाओं को 3-3 महीने के लिए काटा जा रहा है। क्या वजह है? वजह एक है, वलौ अन्नहुम अकामुत्तौराता, वलौ अन्नहुम अकामुत्तौराता वल इंजीला वमा उन्ज़िला इलैहिम मिन रब्बिहिम, अगर वो तौरात इंजील और उसके बाद नाजिल होने वाले कुरान मजीद को कायम करना शुरू कर दें, लाकालू मिन फौकिहिम व मिन तहति अर्जुलिहिम, तो अल्लाह तबारक व तआला आसमानों से भी रिज़क के दरवाजों को खोल देगा और जमीन से भी रिज़क के दरवाजों को खोल देगा। रिज़क देना यह परवरदिगार आलम की जिम्मेदारी है। अल्लाह रब है, मैं अब्दुल रब हूँ, अल्लाह रज़ाक है, मैं अब्दुल रज़ाक हूँ, अल्लाह वहाब है, मैं अब्दुल वहाब हूँ। मैं क्यों रिज़क के लिए, मैं क्यों चंटकों के लिए अपने जमीर को बेचकर उसकी हाकमियत को छोड़कर किसी और की हुक्मरानी की बात करूं? सूरज ने गवाही दी मैं अल्लाह के हुक्म के ताबे हूं, चांद ने गवाही दी मैं अल्लाह के हुक्म के ताबे हूं, पत्थर ने शहादत दी मैं अल्लाह के हुक्म के ताबे हूं, दरात ने शहादत दी मैं अल्लाह के हुक्म के ताबे हूं। इंसान या युहल इंसान मा गर्रका, या युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी खलकका फसव्वाका फादलक। ए इंसान, तुझे अपने रब करीम से किस चीज ने गाफिल कर दिया है? तू क्यों अपने रब की तरफ नहीं आता? सूरज कितना अल्लाह के हुक्म का पाबंद है, एक सेकंड भी आगे पीछे नहीं होता। चांद कितना बड़ा हुक्म का पाबंद है, लाखों करोड़ों साल की जिंदगी अल्लाह ने इनको अता की है, हर रोज ड्यूटी के ऊपर निकलते हैं, अल्लाह की हाकमियत का डंका बजाते हैं। अल्लाह के हुक्म के ताबे ना हों तो हमें रोशनी भी ना मिले, अल्लाह के हुक्म के ताबे ना हों तो हम वक्त के औकात का भी पता ना कर सकें। इंसान, तू 50 साल का इंसान, 60 साल का इंसान, 70 साल का इंसान, तू है तेरी अकल के ऊपर कि तू अल्लाह की हाकमियत को नहीं मानता, एहकाम इलाही को नहीं मानता, अल्लाह तबारक व तआला की आयात बयनात की तनफीस को नहीं मानता, पैगंबर जमा की शरीयत की अमलदारी को नहीं मानता। हजरात ग्रामी कदर, मैं आपको ये बात अल्लाह की कसम
علاوہ البصیرت کہہ دینا چاہتا ہوں، 40 سال بارش ہوتی رہے، ہریالی والی بارش، فراوانی والی بارش، فصلوں کو اگانے والی بارش، سبزے کو بڑھانے والی بارش، اللہ کی قسم اتنی رحمت والی بارش ہوتی ہے جو 40 برس تک ہوتی رہے، اللہ تعالیٰ کی نادل کردہ ایک حد کی تنفیذ کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اللہ کی اگر ایک حد کو معاشرے پہ نافذ کر دیا جائے، جتنا معاشرے کو اس سے رحمت ملتی ہے، اس سے برکت ملتی ہے، رب قدیر کی قسم ہے، اتنی 40 سال کی موسلا دار بارش سے بھی اللہ کی اتنی رحمت زمین کے اوپر نہیں اترتی۔ چنانچہ ہمارا کام کیا ہے؟ ہمارا کام یہ ہے، یہ نغمہ فصلے گلو لالا کا نہیں پابند، یہ نغمہ فصلے گلو لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے ہدا لا الہ الا اللہ، ہم نے لا الہ الا اللہ کی عملداری کو اس ملک میں یقینی بنا کے چھوڑنا ہے۔ انشاءاللہ ہم کم ہمت بھی ہیں، ہم کم وسائل والے بھی ہیں، ہم کم افرادی قوت والے بھی ہیں، لیکن رب قدیر کی قسم ہے، حق ہمارے پاس ہے، سچ ہمارے پاس ہے۔ اس ملک میں اللہ کی حاکمیت کا قیام یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، اس کے لیے پورا منجد و جہد کرنا، اس کے لیے لوگوں کی ذہن سازی کرنا، اس کے لیے ووٹ بینک کو جمع کرنا، اس کے لیے مذہبی جماعتوں کے ساتھ اشتراکی عمل کو کرنا، اس کے لیے دیگر مسالک کی قوت کو مجتمع کر کے سیکولرزم کے مقابلے کے اوپر، لا دینی جماعتوں کے مقابلے کے اوپر ایک قوت کو اس ملک میں اکٹھا کرنا، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اور انشاءاللہ وقت آئے گا، شب گریزاں ہوگی آخر جلوائے خورشید سے، اور یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا اللہ واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ حضرات گرامی قدر، اعمال رمضان کا تسلسل باقی سارے سال میں کس طرح ہونا چاہیے، اس حوالے سے آج معروضات کو پیش کرنے کا ارادہ تھا، لیکن ملک کے سیاسی حالات کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حاکمیت کی اہمیت کو اجاگر کرنا ضروری خیال کیا، اور اس حوالے سے اپنی چند معروضات کو آپ حضرات کے سامنے رکھا۔ حضرات گرامی قدر، ہم مسلمان بھی ہیں اور آئین پاکستان کے پابند بھی ہیں، جمہوریت سے ہمیں کوئی اختلاف نہیں، تا وقتے کے امور ملکی کو جمہور کی رائے کے مطابق طے کیا جائے، لیکن جب جمہور کی رائے اللہ کی رائے کے مقابلے پر یا حضرت رسول اللہ کی رائے کے مقابلے پہ آ جائے گی، ہم اس بات کو تسلیم کرنے کے پر اس لیے آمادہ و تیار نہیں کہ 73 کا آئین اور ہمارا عقیدہ اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسلامی فلاحی مملکت کے قیام کے لیے حضرت قائد اعظم کے وین کے مطابق، حضرت علامہ رحمۃ اللہ علیہ کے وین کے مطابق، اور قائدین تحریک پاکستان کے وین کے مطابق انشاءاللہ جدوجہد جاری رہے گی، لوگوں کی ذہن سازی کی جائے گی، پورا من طریقے سے اس ملک کے اندر اسلامی نظام کو لانے کے لیے لوگوں کو قائل کیا جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے مسلم لیگ، تحریک انصاف اور پیپل پارٹی جیسی جماعتوں سے برات کا اظہار کر کے ملک کی دینی جماعتوں اور دینی طبقات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حاکمیت کے قیام کے لیے مجتمع کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ حضرات گرامی قدر، یہ راستہ مادی اعتبار سے شکست کا راستہ، مادی اعتبار سے حترات کا راستہ، مادی اعتبار سے کلفتوں کا راستہ، مادی اعتبار سے کمزوری کا راستہ ہے، لیکن ہم نے حالات کو نہیں دیکھنا، ہم نے گراؤنڈ ریالٹیز کو نہیں دیکھنا، ہم نے اپنے عقیدے کو دیکھنا ہے، ہم نے اپنے کتاب اللہ کو دیکھنا ہے، سنت رسول ہاشمی کو دیکھنا ہے۔ ہارتا رہوں، پھر ہارتا رہوں، پھر ہارتا رہوں، 10,000 20,000 50,000 لوگوں کو نظام الہی کے لیے قائل کر دوں، یہ زیادہ بڑی کامیابی ہے، بجائے اس کے کہ قلم کو بیچ کر اور زبان اور ضمیر کو بیچ کے بدارت کو حاصل کر کے کسی پارٹی کا حاشیہ بردار بن جاؤں اور اس دنیا سے ایک کرو فر کی زندگی گزار کے رخصت ہو جاؤں۔ اس کے مد مقابل مجھے حضرت علامہ شہید کی یہ بات یاد آتی ہے کہ دار و رسن کی گود کے پالے ہوئے ہم، اور سانچے میں مشکلات کے ڈھالے ہوئے ہم، اور وہ دولت جنوں کے زمانے سے اٹھ گئی، اس دولت جنوں کو سنبھالے ہوئے ہم۔ حضرت شہید کی زندگی آپ کے سامنے ہے، جیلوں میں گئے، مقدمات کو جھیلا،
اور اس کے اوپر پابندیوں کے آرڈر برداشت کیے، زبان بندی کے آرڈر برداشت کیے، لیکن راہ حق پہ گامزن رہے۔ حضرت علامہ نے سمر کا اعلان فرما دیا، متائے لوہ قلم چھن گئی تو کیا غم ہے کہ خون دل میں ڈبو لی ہیں انگلیاں میں نے، متائے لوہ قلم چھن گئی تو کیا غم ہے کہ خون دل میں ڈبو لی ہیں انگلیاں میں نے، اور لبوں پہ مہر ہے تو کیا کہ رکھ دی ہر حلقہ یہ زنجیر میں زباں میں نے۔ اور ساتھ ہی یہ بات بھی کہہ دینا چاہتا ہوں، چاہے میرا کوئی بھانجا ہو یا بھتیجا ہو یا بھائی ہو، اگر وہ میاں صاحب کی وکالت کرے یا خان صاحب کی وکالت کرے، تو حضرات گرامی قدر میں اس بات کا ہرگز پابند نہیں ہوں، اس لیے کہ میری وفا نہ خان صاحب کے لیے ہے نہ میاں صاحب کے لیے ہے، وفا اگر میری کسی کے لیے ہے رب کے قرآن کے لیے ہے اور کالی کملی والے کے فرمان کے لیے ہے۔ کسی کو راستے میں چل کر اس سے اچھے طریقے سے مل لینا، کسی کو کسی میٹنگ کے اندر نظر آنے کے اوپر پرتفاق انداز میں مسافہ کر لینا، چاہے وہ خان صاحب ہوں یا میاں صاحب ہوں یا کوئی اور سیاسی رہنما ہو، اس بات کے امکانات سماجی زندگی میں برقرار رہتے ہیں، لیکن ایک مسافہ، ایک معان کا یا ایک نشست اس بات کی علامت نہیں ہوتی کہ ہماری وفا ان کے ساتھ ہے۔ اللہ کی قسم، وزارت کو حاصل کرنا یا ممبری کو حاصل کرنا، اس کے شارٹ کٹ راستے مجھے نظر آ رہے ہیں، لیکن میری نگاہ اگر ہوتی ہے جامع کوثر پہ ہوتی ہے اور شفاعت محمدی پہ ہوتی ہے۔ چنانچہ میں نے اس راستے کا تعین اپنے لیے کیا ہے، یہ راستہ پر خطر بھی ہے اور اس کے اندر اونچ اور نیچ بھی ہے، یہ راستہ مشکلات سے اٹا ہوا بھی ہے، اور میں نے اسی راستے کو چلتے ہوئے زندگی کے اندر 3 مرتبہ جادو ٹونے اور خطرناک قسم کے شیطانی اثرات کو بھی سہا ہے، لیکن حضرات گرامی قدر ان تمام ابتلاؤں کو سہنے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج بھی میرے اوپر شر کے اثرات جو ہیں ان کا ایک حصہ میرے اوپر باقی ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے شر کے ان اثرات کے درمیان سے اور اس تاریک وادی کے اندر سفر کرنے کے باوجود میری نگاہ اس نورانی نظام کے اوپر ہے، جو نظام انسانوں کو حیات دیتا ہے، جو نظام انسانوں کو فلا دیتا ہے، وہی دری نہ بیماری وہی نہ محکمی دل کی، علاج اس کا وہی یا بے نشاط انگیز ہے ساقی۔ حضرات گرامی قدر، علاج ہماری انفرادی اور اجتماعی بیماریوں کا اگر کہیں پر ہے تو رب قدیر کے قرآن میں ہے یا کالی کملی والے کے فرمان میں ہے، اور ہم نے انشاءاللہ انفرادی اور اجتماعی زندگی کے اندر ڈائیکوٹمی کو پیدا کیے بغیر، داخلی تضاد کو پیدا کیے بغیر اور انفرادی کنفلکٹ کو پیدا کیے بغیر، یہ کوئی بات نہیں کہ ممبر رسول کے اوپر تو اللہ کی بات کروں لیکن کوچہ سیاست میں خان صاحب یا میاں صاحب کی بات کروں، یہ کوئی بات نہیں کہ مصلی امامت پہ کھڑا ہو کر تو میں الحمدللہ رب العالمین کہوں اور اونچا سیاست میں خان صاحب یا میاں صاحب کی نوکری کروں۔ میری نوکری، میری وفاداریاں، میری غلامی اللہ حکم الحاکمین کے لیے ہے۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی۔ میں اسی لیے مسلمہ، میں اسی لیے نمازی، انا صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بی ذالک امرت و انا اول المسلمین، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربا و ینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی، سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد للہ رب العالمین۔